अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, हमारे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम को फॉलो कर लें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी ऑन कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बहन भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजिम कर लें। हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, फेसबुक को फॉलो कर लें ताकि आपकी बात सुनी जाए, और यूट्यूब पर आपको लाइव वीडियो मिलेगी, वो आप समझने के लिए, आपको अमलियात सिखाने के लिए भी तमाम चीज़ें वहाँ पर मिलेगी। खुद के खुद आमिल बने, लोगों की हमारी तरह मदद करें, ठीक है। सबसे प्यारा अमल सूरह फातिहा, सूरह फातिहा। और जिसको सूरह फातिहा की समझ नहीं आती तो अल-हम्दु शरीफ, अल-हम्दु शरीफ कुरान पाक की सबसे पहली सूरह मुबारक सूरह फातिहा। इसका आज अमल मैं आपको बताऊंगी भी और तरीका भी समझाऊंगी, इसको कैसे करना है और ये कैसे अमलियात में सबसे ज़्यादा बुलंद है और इसको करने का ख़ास तरीका क्या है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से शुरू करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उस शख्स के फरिश्ते और आसमान और ज़मीन की मखलूक, यहाँ तक के अपने बिलों में रहने वाले चूटियाँ और पानी में मछलियाँ, इन लोगों पर रहमत भेजती हैं जो लोगों को भलाई की बात सिखाते हैं, बुराई से दूर रहने की बात करते हैं। हमेशा कोशिश की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर कदम रखते हुए अच्छी बात समझाई जाए, अच्छा तरीका समझाया जाए। आप अमल तो करते ही होंगे, वज़ाइफ तो आप करते होंगे, सिर्फ इसलिए इतनी डिटेल से समझाया जा रहा है कि गलत ना करें, गलत लोगों के पास जाकर वक़्त, इज़्ज़त, इस तरह की चीज़ें बर्बाद ना करें, दीन बर्बाद ना करें, कुफ़र में ना पड़ जाएं, अल्लाह के कलाम से मदद हासिल करें। अल्लाह के कलाम आपके साथ हमेशा कायम दायम भी रहेंगे और आखिरत में भी ख़जाना रहेंगे। ये तावीज़ात नहीं हैं, ये नक्श हैं। जितने भी मेरे अमल में सब नक्श व नगार हैं, नक्श से ही आपकी मदद की जाएगी। नक्श सूरह मुबारक से लिए जाते हैं, अल्लाह के नामों के लिए जाते हैं, ठीक है, पाक होते हैं, तावीज़ात नहीं हैं इनमें कोई भी। सबसे पहला तरीका अमल का जो बताने लगी हूँ सूरह फातिहा का, 21 बार सूरह फातिहा। ज़ुकात कोई नहीं है, वक्त दिन में किसी भी वक्त कर लें, दिन पीर जुमेरात को कर सकते हैं, मंगल और हफ्ते को छोड़कर। इन दिनों में ना अमल भारी पड़ जाते हैं, इन दिनों का सिर्फ इसी वजह से मनाही की है, इन दिनों में अमल कभी कामयाब नहीं होते। जो लोग भी मंगल और हफ्ते को शुरू करते हैं ना, उनका अमल कामयाब नहीं होता। नमाज लाजिम है, छोड़ेंगे तो अल्लाह पाक से भी ज़ाहिर है गुनाह होगा, और आपने मुझसे भी वादा किया अमल के लिए, और बेशक अपनी ज़िंदगी में इसको अपना रहबर बना लें तो नमाज आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगी। अमल की तादाद 21 बार। सुरमे पर दम करना है। सुरमा आप ये वाला भी ले सकते हैं, मैं किसी कंपनी का ऐड नहीं दे रही, आप कोई सा भी काजल ले लें, सुरमा ले लें, जो आपको पसंद हो वो ले सकते हैं। लाजिम नहीं है कि इसी के बारे में बात की जा रही है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कोई सा भी सुरमा लें। जिन बहनों को सूरह फातिहा नहीं आती, भाइयों को सूरह फातिहा नहीं आती, वो ये वाला नक्श इस सुरमे में लिखकर, छोटा सा बिल्कुल लिखकर तो डाल लें, ये उतना ही काम करेगा जितना सूरह फातिहा का अमल है। सूरह फातिहा को अगर 21 मरतबा आती है पढ़नी तो सूरह फातिहा को 21 बार पढ़ के सुरमे पे दम करें। सुरमा कोई सा भी ले लें, सुरमे पे दम करना है 3 बार, 3 बार सुरमे पे दम करना है। अब जब आप ये नक्श तैयार करेंगे ना, तो अगर ज़्यादा पावरफुल करना है तो नक्श भी सुरमे के अंदर छोटा सा, बिल्कुल छोटा सा बना कर रख दें, और साथ में सूरह फातिहा का भी दम कर दें। ये आपके प्यारों को, जब आप अपने प्यारों के सामने, ख़वातीन जो होती हैं घरों में, हस्बैंड वाइफ का मसला हो, या घर में कोई ऐसे बहन भाई हैं जो नाराज़ होते हैं बहुत ज़्यादा, या शादी ब्याह का मसला हो, तो लड़कियों ने रिश्ते के लिए जब कोई आता है तो जैसे कोई फैमिली देखने के लिए आती है, तब भी ये सुरमा इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। फ़लाँ इब्न अगर किसी के नाम का पता है तो फिर आप फ़लाँ इब्न हाजिर शो इसके नक्श के नीचे लिख कर भी इसके अंदर रख सकते हैं, ठीक है। अगर कोई अपने प्यारे
کو پانے کے لیے یہ بات کرنا چاہتا ہے یا کام کرنا چاہتا ہے یا یہ عمل اختیار کرنا چاہتا ہے، تو یہ اپنے پیارے کو پانے کے لیے کس طرح استعمال ہوگا؟ آپ نے دم کرنا ہے 21 مرتبہ ہی سورہ فاتحہ کو۔ دم کرنے کے بعد جب بھی اس کے سامنے جائیں تو اپنی آنکھوں میں لگا لیں، ٹھیک ہے؟ اور انشاءاللہ وہ کبھی بھی آپ سے دور نہیں جائے گا۔ اتنی محبت، اتنا وہ متغیر ہوگا، اتنی وہ محبت، اتنی چاہت رکھے گا کہ آپ کی سوچ ہے۔ اس سرمے کا مقصد صرف اور صرف کسی کو اپنی طرف کھینچنا یا دیوانہ، غلط کام کے لیے نہیں، اچھے کام کے لیے۔ میں نے آپ کو اس عمل میں کیا کہا؟ بہن بھائی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، جن کی بہنیں ناراض ہیں بھائی کر لیں، جن کی بھائی ناراض ہیں بہنیں کر لیں، جن کے بیٹے ناراض ہیں مائیں کر لیں، جن کی بیٹیاں ناراض ہیں، اولاد ناراض ہے مائیں کر لیں۔ رشتوں کی تنگی پریشانی ہے تو وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں، سامنے جائیں تو یہ عمل کر کے جائیں۔ سرمے کا استعمال آپ جون سا ہے، اس میں جو سرما ہے عام ہے، کوئی وہ نہیں ہے جو دکان سے مل جائے آپ کو، شاپ سے مل جائے آپ کو، کسی بھی جگہ سے کوئی مل جائے۔ کاجل ہے، کاجل کا طریقہ اس طرح نہیں ہوگا لیکن پھر بھی ہو جائے قدم، ایسی بات نہیں ہے، لیکن میں آپ کو کاجل کا طریقہ بھی انشاءاللہ سمجھاؤں گی۔ کاجل کا طریقہ اور طرح سے پھر آپ کو کرنا پڑے گا، تو آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ سورہ فاتحہ کاجل کے ساتھ بھی عمل بتاؤں گی، ٹھیک ہے؟ آپ انتظار کیجئے گا۔ جو بھی ویڈیو زیادہ پسند آتی ہے اس کے بارے میں ضرور کمنٹس باکس میں بتائیں، اسی حساب سے اگر آپ خود بھی کوئی عمل مطلب کہ بتانا چاہتے ہیں یا پھر آپ کوئی عمل پوچھنا چاہتے ہیں، رزق کا، جادو کا، بندش کا، کسی بھی قسم کا، آپ ضرور ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ اس کے لیے بھی ویڈیو تیار کر کے آپ کو سمجھائی جائے گی اور بتائی جائے گی۔ اگر آپ موکلات، عمل پری اور اس طرح مطلب کہ جیسے باطنی آنکھ کے عمل ہوتے ہیں تو اگر وہ بھی کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں بھی ہمیں آگاہی دیں تاکہ اس کے بارے میں بھی مزید ویڈیو آپ کو بنا کر سینڈ کی جائے، تو آپ پریشان نہیں ہوں۔ یہ مدرسہ ہے آپ لوگوں کے لیے، آپ یقین مانیں کہ صرف مدرسہ فاطمہ الزہرا کا نام ایسے ہی نہیں لیا گیا، یہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹی کے نام پہ مدرسہ بنایا گیا، تو صرف اتنا ہی یہ نام کافی ہے۔ اس میں کوئی مسلک کا کوئی دار و مدار نہیں ہے، کوئی شیعہ، سنی، وابی اس طرح کا کچھ نہیں ہے، صرف فاطمہ الزہرا کا مدرسہ ہے، ٹھیک ہے؟ نام نبی کی بیٹی کا ہے تو بہت ہی معتبر ہے، ہم سب ان کو ماننے والے ہیں اور چاہنے والے ہیں، تو بس اسی نام سے مدرسے کا نام مجھے بہت پسند تھا تو میں نے رکھا۔ آپ لیے ڈھیروں دعائیں ہیں، اگر کوئی اب بات سمجھ نہ آئے تو پوچھ لیجئے گا، اور جب بھی عمل کریں اس سرمے کو تیار کریں، صرف جس کے لیے یہ تیار کیا گیا نا اس کے سامنے ہی جانا ہے، کسی اور کے لگانے، کسی اور کو آنکھ میں لگانے بھی نہیں دینا، چھپا کے رکھیے گا، نہیں تو وہ دیوانہ ہوتا پھرے گا آپ لوگوں کا، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے، تو اپنا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں یا عمل کروانا چاہتے ہیں یا عملیات سیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے فیس بک پر آ کر آپ فیس بک کو فالو کر سکتے ہیں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے وہاں پر ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ جو بھی مسئلہ پریشانی ہے اس میں ضرورت آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام، سٹی، کنٹری موجودہ اور مسئلہ بیان، یہ چیزیں بتا کر آپ اپنا استخارہ بھی کروا سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ اور اگر آپ نے استخارہ کروانا ہے تب بھی رابطہ کریں، اگر استخارہ نہیں کروانا تو یہ دین ہے، یہ کوئی فن یا انٹرٹینمنٹ نہیں ہے، اپنا بھی ٹائم ضائع نہ کریں اور مدرسے والوں کا بھی ٹائم نہ ضائع کریں۔ آپ کی وجہ سے بہت سے ایسے لوگ جو پریشان حال گھروں میں ہیں ان کی بھی بات پھر نہیں سنی جا سکتی۔ جزاک اللہ۔